हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। खुशामदीद आपको मेरे चैनल में। मैं आपकी मेज़बान फरवा बतुल उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। हमारा मुआशरा, हमारी सोसाइटी हम खुद ही बनाते हैं। कौन से ऐसे मसले मसाइल हैं कि जिन्हें हम हल नहीं कर सकते? हमारे ही सोसाइटी में बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं कि जिनकी ज़िंदगियों को हम खुद तंग कर देते हैं। बहुत सारी रिश्ते ऐसे होते हैं कि जिनको हम तबाह बर्बाद कर देते हैं। हम चाहें तो किसी की ज़िंदगी में गम ले आएँ, हम चाहें तो किसी की ज़िंदगी में खुशियाँ भर दें, ये हमारे हाथ में होता है। अब आप सोच रहे होंगे कि मैं ये क्या बात कर रही हूँ? बिल्कुल मैं ऐसी ही बात कर रही हूँ कि कहते हैं कि हम मुआशरा हमारे घर से शुरू होता है। यकीन माने ऐसा ही है। एक लड़की जो अनमैरिड है, उसके जब रिश्ते आते हैं, तो उसके लिए एक आसान चीज़ हो जाती है कि उसके रिश्ता आया है, उसकी जो ख्वाहिशात हैं, वो अपने हमसफ़र के साथ गुज़ारेगी, शेयर करेगी, वो उसका बेस्ट फ्रेंड होगा, उसके साथ घूमेगी-फिरेगी, एक आज़ादी वाला माहौल होगा। मगर ऐसी ही औरत जो बेवा होती है या डाइवोर्स वूमेन होती हैं, उनके लिए हमारी क्या तरजीहात होती हैं, उनको हम क्या अहमियत देते हैं, हमारी सोसाइटी में उनके लिए क्या ऐसी चीज़ होती है कि हम उन्हें दे रहे होते हैं खुशी के तौर पर। हम कब सोचते हैं ऐसा कि जब हम देखते हैं कि वो इंसान, वो औरत इस दुनिया से चली गई। हम क्या सोचते हैं कि काश इसने अपनी ज़िंदगी में कुछ खुशियाँ देख ली होती। मगर उस वक़्त नहीं सोचते कि जब उसका शौहर मर जाता है या वो डाइवोर्स हो जाती है। हमारी ही सोसाइटी में 3 बेटियाँ अगर एक घर की होंगी, तो घर में बेवा औरत होगी और एक अनमैरिड होगी। तो अनमैरिड के तो रिश्ते आ रहे होंगे, मगर बेवा से कोई करना नहीं चाहता। बहुत कम मेजॉरिटी में ऐसे लोग हैं, अभी भी स्टिल बहुत अच्छे लोग हैं जो चाहते हैं कि हम एक बेवा औरत से शादी करें, एक डाइवोर्स लड़की से शादी करें, वुमेन से शादी करें। मगर बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो ये कहते हैं कि हमें डाइवोर्स लड़की से शादी नहीं करनी, हमें बेवा लड़की से शादी नहीं करनी। क्यों नहीं करनी? आप लोग कौन होते हैं उसकी कोई भी चीज़ जज करने वाले? अल्लाह ताला फरमाता है कि बेवा हो या डाइवोर्स्ड औरत हो, उसको शादी करनी चाहिए। ये शरीयत बहुत बता रही है आपको। क्यों नहीं करनी चाहिए? आप लोग उसका खर्चा दे रहे हैं, उसकी औलादों का खर्चा दे रहे हैं। वो किस तरह सर्वाइव कर रही है, वो खुद फेस कर रही है, वो दुनिया को देख रही है। क्या आप लोगों को समझ आ रही है कि हमारे मुआशरे में बहुत सारे मसले मसाइल ऐसे हैं कि जिन्हें हम पुराने दौर से जो लेकर आते हैं, वो अब तक स्टिल बहुत सारे घरों में चल रहे हैं, जिन्हें हम खुद ख़त्म कर सकते हैं। ये हुदूद हैं कि अगर वो एक शौहर मर गया किसी का भी, तो वो उसकी ज़िंदगी वहीं पे तमाम हो जाएगी, खुशियाँ ख़त्म हो जाएँगी, उसकी हसरतें ख़त्म हो जाएँगी। अब वो दूसरी शादी के बारे में नहीं सोच सकती। और ऐसा ही होता है, एक औरत जब जिसका शौहर मर जाए, तो वो यही सोचती है कि अब मेरी ज़िंदगी ख़त्म हो चुकी है, अब मैं सिर्फ़ अपनी औलादों के लिए जीऊँगी, मगर कैसे जीऊँगी ये कोई नहीं सोच सकता। कोई भी नहीं जानता। आप लोग अपनी लाइफ में बिज़ी हो जाते हैं। चाहे वो लड़की के बहन-भाई हों, माँ-बाप वाहिद ऐसे रिश्ता है कि जो लोग सोचते हैं कि नहीं, अब औरत है, औरत ज़ात है, जिसको अपनी ज़िंदगी देखनी है, आगे बच्चों को सँभालना है, तो हम ये चाहेंगे कि ये दूसरी शादी कर ले। मगर हमारी सोसाइटी क्या कहती है कि ये इस उम्र में आके शादी करेगी। क्यों नहीं कर सकती शादी? किस वजह से नहीं कर सकती? कोई भी ऐसी चीज़ आप लोग मुझे आज ही कमेंट करके बताइएगा कि कोई भी ऐसी चीज़ जो आपने कहीं पढ़ी हो कि अगर बेवा औरत शादी कर लेगी तो ऐसा हो जाएगा। बताएँ, आप कहाँ लिखा हुआ है कि बेवा औरत शादी नहीं कर सकती या डाइवोर्स वाली का रिश्ता नहीं आ सकता? क्यों नहीं आ सकता? एक चीज़ है कि एक डाइवोर्स हो या खुला याफ्ता हो, ठीक है? होता डाइवोर्स ही है, बट तलाक और खुला में एक फ़र्क होता है। वो ये फ़र्क है कि खुला औरत लेती है और डाइवोर्स जो है, तलाक जो है, मर्द देता है। अब ये फ़र्क जो होता है, इसमें आप सोचते हैं कि अगर मर्द ने तलाक दी है तो किसी वजह से दी होगी, अगर औरत ने खुला लिया है तो किसी वजह से लिया होगा। लेकिन आप लोग कौन होते हैं ये फ़ैसला करने वाले कि अब उसको ज़िंदगी कैसे गुज़ारनी है? आप लोग खर्चा देंगे उसकी ज़िंदगी का। वो जिस तरीके से सर्वाइव करेगी आप देंगे साथ, उसके साथ आप खड़े होंगे पल-पल। आप तो खड़े ही नहीं होते साथ। इसलिए क्योंकि तक आज तक एक बेवा औरत की ज़िंदगी उस पर ऐसे तंग की जाती है कि वो औरत ज़िंदगी भर यही सोच के मर जाती है कि काश मैंने अपने लिए कुछ ज़िंदगी जी होती। एक मर्द के गुज़र जाने के बाद एक औरत की हसरतें ख़त्म नहीं होती, एक औरत की ख्वाहिशात ख़त्म नहीं होती, एक औरत की ज़रूरत ख़त्म नहीं होती, और एक औरत खुद एक इंसान है। उसको ज़रूरत है कि वो एक अच्छी ज़िंदगी देखे, जिसे हम खुद दे सकते हैं ज़िंदगी। मगर हम क्या करते हैं कि उसकी ही हम खुद जान ले लेते हैं। यही है हमारी सोसाइटी का रोल प्ले कि अगर कोई औरत बेवा हो जाए, उसका शौहर मर जाए, तो उसी दिन हम ये तय कर लेते हैं कि अब इसकी ज़िंदगी ख़त्म हो चुकी है, ये किसी के सामने नहीं आएगी, ना ये कोई जॉब करेगी। अगर जॉब करेगी तो हर चीज़ पर नज़र रखी जाएगी। अगर ये जॉइंट फैमिली में रह रही होगी, ससुराल में रह रही होगी, तो ये किसी और
چیزوں تک نہیں پہنچ سکتی، یہ کسی خوشی میں شریک نہیں ہو سکتی۔ ابھی بھی بہت دقیانوسی لوگ ایسے باقی ہیں کہ جن کی شادیاں ہو رہی ہوتی ہیں تو بیوہ کو پیچھے رکھا جاتا ہے کہ یہ بیوہ عورت ہے۔ اپنے دماغوں کو کھولیں، سوچیں کہ آپ لوگ کہاں سے یہ تمام چیزیں لے کر آ رہے ہیں۔ جنریشن بدل رہی ہے، اور جب جنریشن بدل رہی ہے تو پھر ہمیں اپنی سوسائٹی کی کچھ چیزیں خود بھی بدلنی چاہیے۔ ہمیں بس یہ سوچنا چاہیے کہ اگر ایک عورت بیوہ ہے، اس کا شوہر مر گیا ہے، اس کی آگے اس کی اولادیں ہیں، وہ کیسے سروائیو کر رہی ہے، وہ کیسے فیس کرے گی، اس کی زندگی کیسے گزرے گی، ہم یہ خود بات سوچ سکتے ہیں کہ اس کو پورا حق ہے کہ وہ اپنی زندگی جیے، اسے خوشیوں کا بھی حق ہے، اسے دوسرے مرد کا بھی حق ہے۔ شریعت نے اجازت دی ہے، اس کی زندگی پر اس کا حق ہے، اس کے پیرنٹس کا حق ہے۔ کیونکہ جو ہماری سوسائٹی رول پلے کرتی ہے وہ بالکل بھی ٹھیک نہیں ہوتی، کیونکہ کبھی بھی وہ کسی کو خوش نہیں دیکھ سکتے، کوئی بیوہ عورت ہو یا ڈائیورس عورت ہو، اس کی زندگی کو بس تنگ کر دیا جاتا ہے۔ ہاں، اگر اسی معاشرے میں مرد ہو، اس کی بیوی مر جائے تو یہ بول دیا جاتا ہے کہ ابھی تمہاری عمر کیا ہے، تمہیں تو بہت ساری لڑکیاں مل جائیں گی، پھر اس کی چھوٹی سی عمر کی لڑکی بھی لے آئیں گے تو وہ خوش ہوتے ہیں۔ یہ ہماری سوسائٹی ہے، یہ نظریہ ہے ہماری سوسائٹی کا کہ اس طریقے سے مرد کو پروموٹ کرتے ہیں اور عورت کو ہمیشہ غلط قرار دیتے ہیں کہ اگر اس نے ڈائیورس لے لیا یا کھلا لے لیا تو یہ نہیں سوچتے کہ کوئی بھی عورت اپنی مرضی سے رشتہ نہیں ختم کرتی، کوئی مجبوری ہوتی ہے۔ اگر کوئی خلا لے لے یا ڈائیورس ہو جائے یا پھر بیوہ ہو جائے تو اس کی زندگی کس طریقے سے سروائیو ہو رہی ہوگی، وہ کس طرح سفر کرتی ہے، وہ باہر نکلتی ہے تو لوگ اس کو کس نظر سے دیکھتے ہیں، یہ چیزیں آپ لوگ نہیں دیکھتے کہ اس کی سیفٹی کے لیے، اس کی عزت کے لیے، جس طرح بیوہ ہو یا ڈائیورس ہو، خلا یافتہ ہو، اگر اس عورت کو دوسرے لوگ، دوسرے مرد جس نظر سے دیکھتے ہیں، اگر آپ لوگ سوچ لیں تو آپ یہی کہیں کہ آج سے ہم یہی بات کریں گے کہ کوئی بیوہ ہوگی تو ہم اس کا رشتہ کرائیں گے، اس کی شادی کرائیں گے، اگر کوئی ڈائیورس ہوگی تو بچیوں کے لیے مدد کریں گے۔ لیکن آپ لوگ کیا کرتے ہیں، اس کی زندگی کو ختم کر دیتے ہیں، وہیں پر ہی تمام کر دیتے ہیں کہ اب تم شادی نہیں کر سکتی، سوچنا بھی نہیں۔ تو یہ چیزوں سے باہر نکلیں، کیونکہ یہ ہمارے معاشرے میں جب تک ختم نہیں ہوں گی جب تک آپ لوگ نہیں ختم کریں گے، جس کی وجہ سے عورتیں جو گھروں میں بیٹھی ہوتی ہیں ان کے ساتھ کتنی پرابلمز ہوتی ہیں وہ خود فیس کر رہی ہوتی ہیں۔ تو یہ ہمارا کام ہے کہ ہم ان کی زندگیوں کو آسان کریں، انہیں وہ خوشیاں دیں کہ جو ان کی خوشیاں ختم ہو چکی ہیں۔ ان چیزوں کو پروموٹ کریں، اچھی چیزیں ہیں یہ، کیونکہ اگر اچھا عمل کریں گے تو اللہ تعالیٰ بھی خوش ہوگا، کیونکہ اللہ تعالیٰ نکاح سے خوش ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے یہ حکم دیا ہے، شریعت میں ہے کہ ایک عورت بیوہ ہو یا ڈائیورس ہو وہ شادی کر سکتی ہے، اس پر پورا حق ہے شادی کا، اور ضروری ہے اس کے لیے شادی کرنا کہ اگر اس کا شوہر مر جائے یا وہ ڈائیورس ہو جائے یا وہ خلا لے لے تو اس پر پورا حق ہے کہ وہ شادی کرے۔ تو بہت ساری فیملیز ایسی ہیں، میں ان کو بھی بہت زیادہ اچھا سمجھتی ہوں کہ جو لوگ سوچتے ہیں کہ نہیں بیوہ ہے تو ایسی عورت سے شادی کرنا چاہیے، اپنے بچوں کو انکریج کر رہے ہوتے ہیں کہ نہیں بیٹا، اگر تمہیں چاہتے ہو کہ بیوہ سے شادی کرو یا ڈائیورس سے شادی کرو تو ہم تمہارے ساتھ ہیں۔ بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو ہم دیکھتے ہیں ہمارے معاشرے میں ہی، بچوں والوں کو بھی ایکسیپٹ کیا جاتا ہے کہ نہیں اگر بیٹا ہے یا بیٹی ہے تو ہم اس سے شادی کریں گے، کوئی ہمیں مسئلہ نہیں ہے، کیونکہ وہ یہ دیکھتے ہیں کہ ایک عورت بھی انسان ہوتی ہے۔ اور میں سمجھتی ہوں کہ اس سے اچھی کوئی فیملی نہیں ہوتی جو اس دماغ سے سوچے کہ ایک عورت کی خوشیاں ختم نہیں ہوتی، ایک عورت کی ضرورت ختم نہیں ہوتی، اس کو ضرورت ہوتی ہے ایک ہمسفر کی، ساتھی کی، دوست کی۔ ماں باپ جب تک ہوتے ہیں بیٹی کا ساتھ دیتے ہیں، مگر اس کے علاوہ معاشرے میں چاہے کوئی بھی رشتہ ہو ساتھ نہیں دیتا۔ سو ہمیں بس یہ چاہیے کہ اس معاشرے میں جو چیزیں ہم خود ختم کرتے ہیں، جن چیزوں کو ہم تنگ کرتے ہیں، ان چیزوں کے بارے میں ہمیں سوچنا چاہیے کہ کس طریقے سے ہم عورت کو کور کر سکتے ہیں، کس طرح سے ہم ان بیوہ عورت ہے تو اس کی شادی کر سکتے ہیں، اس کو انکریج کریں کہ اب تم اپنی زندگی کے بارے میں سوچو۔ یہ ایک عورت کی کیا زندگی ہوتی ہے کہ ایک عورت مر جائے شوہر تو بس اس کو اب یہ سوچنا ہوتا ہے کہ اولادوں کو کیسے پالنا ہے، سنبھالنا ہے، تو وہ جاب کرنے نکل جاتی ہے، مگر اس کی جاب میں کتنی چیزیں سامنے آتی ہیں وہ آپ نہیں دیکھ سکتے، اور یقیناً دیکھتے بھی ہوں گے۔ جب میں یہ سوچ سکتی ہوں تو آپ لوگوں کو بھی پتا ہوگا کہ ایک عورت کے لیے کتنی مشکلات آ جاتی ہیں، ایک بیوہ ہو یا ڈائیورس والی لڑکی ہو تو اس کے لیے کتنی پرابلمز آ جاتی ہیں، تو اس کے لیے آسانیاں پیدا کریں، اور جو ہمارے لیے بھی اچھا ہے، اور ہمارے اس عمل سے اللہ تعالیٰ بھی خوش ہوگا، جو بے شک اللہ تعالیٰ اچھے کاموں سے خوش ہوتا ہے۔ اگر آپ لوگوں کو میری ویڈیو پسند آئی ہو تو کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائے گا، جنہوں نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ میرے چینل کو سبسکرائب کرو اور بیل آئیکن کا بٹن دبانا نہیں بھولیے گا تاکہ میری تمام اپڈیٹس آپ تک پہنچ سکیں۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔